बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, मेरे बेटों, मैं राह फलाह के चैनल से तहसीन आपसे मुखातब हूँ। मेरी आज की गुफ्तगू का अनवान है कुरान मजीद। कुरान मजीद एक बहुत मुक़द्दस किताब है। अगर हम इसको इस्लाम की बुनियाद कहें तो ये बेजाना होगा। हमारे रहमान रहीम रब ने अपने बंदों की रहनुमाई के लिए और हकीकी फलाह के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब मनीर पर इसको नाज़िल फरमाया। कुरान मजीद में ज़िंदगी की हरारत और नूर हदायत दोनों यकजां हैं। इसका फैज़ हर प्यासे को प्यास के मुताबिक सैराब करता है। इसकी तलीम ने इंसान को खुद शनास ही नहीं बल्कि खुदा शनास भी बनाया। ये एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रोज़ गार हिरा में इबादत में मशगूल थे। हज़रत जिब्राईल अमीन हाज़िर हुए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सूरह अलग की 5 आयात की तलीम फरमाई। यहाँ से वही का आगाज़ हुआ। ये 23 साल तक जारी रही। 13 साल की मक्की ज़िंदगी थी और 10 साल की मदनी ज़िंदगी। जो सूरतें मक्का में नाज़िल हुई उन्हें हम मक्की सूरत कहते हैं और जो मदीना में नाज़िल हुई उन्हें हम मदनी सूरत कहते हैं। जब वही का सिलसिला चला तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा की एक जमात को कुरान मजीद की किताबत के लिए मुतय्यन कर लिया। इनको कातबे वही कहते हैं। इन्होंने हड्डियों पर और चमड़े पर कुरान मजीद को की आयात को जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते थे उनको लिख लिया करते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें हदायत फरमाई कि आप इनको उस जगह पे महफूज करेंगे जिसका मैं आपको बताऊंगा कि ये आयात किस पारे की हैं और किस पारे की हैं और किस सूरत की हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमाने के बाद जब आप इस दुनिया से पर्दा फरमाया तो एक फ़ितना शुरू हुआ। वो था ख़त्म नबूवत का फ़ितना। उस वक़्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खलीफा मोमिनीन थे, खलीफा वक्त थे। आपने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ मशावरत की और एक लश्कर रवाना किया। वो कज़्ज़ाब मुसलमा कज़्ज़ाब था, मरदूद जिसने ख़त्म नबूवत का दावा किया था। लश्कर उसकी सरगोबी के लिए गया और उसको तहस नहस कर दिया। मगर मुसलमानों का भी बहुत भारी जानी नुकसान हुआ। उस जंग को जंग यमामा कहते हैं। इसमें 700 हफाज शहीद हुए। अब ये एक लम्हा फ़िक्रिया था कि कुरान मजीद को कैसे महफूज किया जाए। मशावरत हुई, मशवरा ये पाया कि इसको एक किताबी शक्ल दी जाए। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात को और वही को जो वही के ज़रिए अपने इरशाद फरमाए थे कातबे वही और जो उन्होंने लिखा था उसको किताबी शक्ल दी गई। जब ये किताब मुकम्मल हुई तो इसमें ज़रा सी भी गलती नहीं, क्योंकि इसकी हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ुद लिया था। कुरान मजीद में 30 पारे हैं, 114 सूरतें हैं। 113 सूरतें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू होते हैं। एक सूरत जो पारा नंबर 10 में सूरह तौबा है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू नहीं होती। हर पारे की हर पारे की 4 हिस्से हैं और कुरान मजीद की एक और डिवीज़न है, वो 7 हिस्सों में डिवाइड किया गया है। उनको कुरान मजीद की मंजिल कहते हैं। कुरान मजीद की सूरतें एक जितनी तवील नहीं हैं। कुरान मजीद की सूरह बकरा तकरीबन 2.5 पारों पर मुश्तमिल है और सूरह कौसर 3 आयात पर मुश्तमिल है। मैं कुर्बान जाऊँ नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
آپ نے ہمیں تعلیم فرما دی کہ سب سے افضل سورت سورہ فاتحہ ہے اور سب سے افضل آیت الکرسی ہے۔ قرآن مجید کی تلاوت کا طریقہ اب آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں۔ قرآن مجید کو قبلہ رخ ہو کے پڑھنا چاہیے، تلاوت کرنی چاہیے، باوضو ہو کے تلاوت کرنی چاہیے۔ جب تلاوت کریں تو دنیا سے کٹ جائیں، تعوذ اور تسمیہ سے شروع کرنا چاہیے۔ اگر کوئی ایمرجنسی آ جائے تو قرآن مجید کی کتاب کو بند کر لیں، پہلے اپنی حاجت پوری کریں اور پھر اس کی تلاوت اسی طرح ہی شروع کریں جیسے ویسے شروع کی تھی۔ قرآن مجید کی بہت عظمت ہے، اس کی بہت فضیلت ہے۔ اس کے ایک حرف کے بدلے 10 نیکیاں ہیں۔ اب یہ دیکھیے کہ فرعون ایک مردود ہے، ناپسندیدہ ہے، جس نے خدائی دعویٰ کیا تھا۔ اب فرعون کے لفظ میں 5 حرف ہیں۔ جب ہم قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے اسے پڑھتے ہیں تو ہمیں 50 نیکیاں ملتی ہیں۔ اللہ اکبر، کیا شان ہے قرآن مجید کی! اسی لیے ہی کہتے ہیں کہ یہ ہماری راہ ہدایت ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبے میں فرمایا کہ اے میری امت، میں آپ میں 3 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں: قرآن مجید، اپنی اسوہ حسنہ اور اپنی آل۔ قرآن مجید کی فضیلت تو میں نے آپ کو بیان کر دی، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ حدیث مبارکہ ہے کہ کسی نے حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے دریافت کیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کیا تھی؟ آپ نے کہا وہ چلتا پھرتا قرآن تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ پہ عمل کرنے کا مطلب ہے کہ ہم قرآن پہ عمل کر رہے ہیں، اور آپ کی آل کی سنت پہ عمل کرنے کا تعلق ہے کہ یہ راہ فلاح ہے۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، میری بیٹیوں، آئیں آج ہم وعدہ کرتے ہیں کہ ہم قرآن کو بہت محبت سے پڑھیں گے۔ ہم ایسے پڑھیں گے جیسے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ بقرہ کو پڑھا۔ جب سورہ بقرہ آپ نے ختم کی تو آپ کو ایک صحابی نے پوچھا کہ اتنی دیر کیسے لگ گئی؟ تو آپ نے فرمایا میں پہلے پڑھتا ہوں، پھر اس پہ سیکھتا ہوں، اور پھر اس پہ عمل کرتا ہوں، اور پھر آگے بڑھتا ہوں۔ قرآن مجید پڑھنے کا صحیح طریقہ بھی یہی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے۔ اس زمانے میں صحابہ کی کوشش ہوتی تھی کہ وہ ایک دن میں قرآن پاک کو ختم کر لیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا پڑھنا ناپسندیدہ فرمایا، اور فرمایا قرآن مجید کو کم از کم 3 دن میں ختم کیا جائے، تاکہ یہ سمجھ آ جائے، اس کو سمجھ کے پڑھا جائے، اس پہ عمل کیا جائے۔ آئیں آج ہم بھی وعدہ کرتے ہیں کہ ہم قرآن کو پڑھیں گے، اس کو سمجھیں گے، اس پہ عمل کریں گے، اور آج ہم یہ وعدہ کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں توفیق فرمائے کہ ہم اپنے وعدے پہ کاربند رہیں۔ اب میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ اکبر۔